हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो हदीस पाक की कुल उम्मत दा तालीम होमवर्क कई कि तासु ज़मा द सुन्नत इत्तिबाउ कई अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन तासु बाने ज़मा ताबेदारी और ज़मा द खुलफाए राशिदीनो ज़मा द सहाबा ताबेदारी लाजिम कर ज़िक्र द सहाबा द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा मुलाकात द हुजूर मजालिसों के शिरकत द हुजूर ब ग़ज़वातों के शिरकत इबादातों के अगसर शिरकत द सहाबा द हासिल हो न सहाबा च सवई न अगा अगीद अल्लाह पाक द रसूल न औरेदली भी न ज़के हुई सहाबा द ज़ान न खबर न कई द देव जन जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाई द सहाबा मुबारकी अस्हाबी कन नुजूम लमा सहाबा स्तूरी आसमान के दस्तूरी अल्लाह पाक पैदा करी दी और देख जमुंग दपारा डेरे फैदी जमुंग दपारे पैदा करी आगे बांधे मुसाफिर दल्लार अंदाजा लग गई अल्लाह पैगंबर फरमाई जमादा सहाबा दस्तूर पशान दी कथा तो सही लार बानितल ख्वाड़े और सही लार मालूमोल ख्वाड़े ज़माद पैगंबर ज़माद सहाबा लार इख्तियार के अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अर्ज मा कहो न मैं स्वाब चले दा डेर दलवे फजीलत वाला शेर है अहादीस मुबारक च कल बयानी की और मुहद्दिसीन हजरात बाप कायमई तर्जमतुल बाप वर्तवई और ब्यादा गैन बाद हदीस बयानी तर्जमतुल बाप के चक्कम मसला की साबितुल ग़वाड़ी हदीस बागे बाने इस्तिदलाल जोड़ई न सहाबे के मुहद्दिसीन हजरात फरमाई बाब फज़ल सिवाक दा बात को बयान द फजीलत द मिसवाक की ज़मारू द अल्लाह द पैगंबर द सुन्नत कदर और एहतराम दा ज़मूं द कामयाबी ज़रिया दा द फलाह ज़रिया और दाग़ द सुन्नत न बेपरवाही दाग़ द सुन्नत बेहतरामी दा ज़मूं द नाकामी ज़रिया द सहाबे किराम वाक़िआ राज़ी द उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़माना दा जंग द पारा सहाबे किराम थली दी द अम्र इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर क़ियादत द मिस्र क़लादा बेरा मज़बूता मुस्तहकम क़लादा और पकला के दागी बादशाह दागी जर्नेलान दागी अफसरान वजीरान वगैरह टोल दन नगी द्वम्याश्त जंग शो द्वम्याश्त मेहनत को शो द सहाबा किराम मुदलखर कायल अम्र इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द्वम्याश्त जंग न बाद उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खत लेगी खत के और तस्वी अल्लाह द पैगंबर सहाबी ए अमीर अल मोमिनीना द्वम्याश्त वशुले अतज़रा फौज रा सरदे अतज़रा फौज रा सरदे द्वम्याश्त वशुले जंग को फतह न मिला भी
कल चिदा खत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ता उरसिद अम्र इब्न अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हु उमर फारूक खत कतो द खत कतो सर उमर फारूक पजड़ा शो दस्तर गुने उख के रवान शे और दखली ने दा जुमला मुबारक उख का उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमायल क़द तरकू सुन्नतम मिन सुनन नबीना क़द तरकू सुन्नतम मिन सुनन नबीना अम्र इब्न अल-आस फतन कीगी तो म्याश्तम कोशिश न कड़ा उमर फारूक फरमाई मा तहकार जदा फतह न कीगी न दे वजह गालिबन दादा चद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सुन्नत न चरत यो सुन्नत दे बोजान प्रे खौद दे ये मुसलमाना न चत सुन्नत द पैगंबर प्रे देगा फतह न करी गोर द यो सुन्नत द प्रे खौदो प वजबानी द उमर फारूक दा अकीदा दा च मुसलमान न कामयाबीगी अगर तक फतह न मिलावीगी दे बदा अल्लाह दा पैगंबर दा सुनन और ख्याल साथी दा अल्लाह दा पैगंबर पर सुन्नत बाने बचलीगी हर अमल के बदा सुन्नत परवाह कई और चलीगी और पागे बादल वाला पाक कामयाबी और कई और कदे दा सुन्नत न गाफिल शी या बदे नाकाम भी उमर फारूक फरमाए क़द तरकू सुन्नतम मिन सुनन नबीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात अखकार द पैगंबर सुन्नत चरता प्रे खाओ दे उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु अम्र इब्न अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हु ता खत लिखी जवाब वर कई वर्ता वही परवाह मकवा दुआम दर तको मा दवाम को मा दुआ द कामयाबे द पार दर तको द मुश्किलात दा सात्या द पार दर तकुम दुआ कुम च अल्लाह तासु परेशान है नो साथी और दवा ता कुम च सलूर दर फौज नूर दर ले गमा सलूर दर फौज नूर दर ले और बिया और तो फरमाइल जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई चे मोमिनान फौजान दूल ज़रवी न सवाल न पैदा कीगी चे द क़िल्लत और कम वाली द फौज द वजन अगीना कामशी द काफी फौज दे द फौज द क़िल्लत द वजन बनना काम कीगी हाँ भला वजह की दी और कमाल दारे उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वर्ता फरमाए चे सलोर जरा फौजान देगी वर्ता सलोर फौजान उबादा इब्न साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़ुबैर इब्न अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सलोर कसान सहाबा वर लेगी और अल्लाह पैगंबर अगर सलोर सहाबा सलोर जरा द पैगंबर अलैहिस्सलाम दगा उम्मती उमर फारूक दे अगर सलूर तरह कसान गणी सलूर वर्णी अगी अवले गल्लाड़ तहकीक को फतहवल न कीगी मरगरी रागुन मशवरा कई चलमु न कम सुनत पाते हाँ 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 खबर बांधो रसेदल दे हकीकत बानो रसेदल चिद जंग पकार के द मशगुल क्या द वजना दमुंग न द मिसवाक इस्तेमाल पाते दे द मिसवाक इस्तेमाल न दे करे मोह जंग के दा से मसरूफ हो दा से फिक्रमंद हो परेशान हो मिसवाक वाला न पाते शवीद पैगंबर अगर सुन्नत चला न पाते दे अमीरुल मोमिनीन पे जड़ा उकड़ा क़द तरकू सुन्नतम मिन सुनन नबीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वाकई जमुना मिसवाक इस्तेमाल बात है अरे मिसवाकुना रावाले मिसवाकुना ख्वागी सरऊ सहाबा वना सर मिसवाक साथ
بعض خلق قسم چې د مسواک استعمال کی کله په جیب کې واچي بعض خلق ولا پدې ده کې دا سی وړوکې غوندې او خانه جوړه کړې وي لکه د پن د استعمال لپاره هغې کې پن اچولې وي او بعض خلق داسې وي چې په دې وکیا مسواک ایښودی وي دا هم د صحابو طرز عمل مسلمانانو مسواکونه راواغېستل مسواک کوي لګېده مسواک کوي د کافرانو جاسوسان د مسلمانانو حالت معلوموي چې وې کاته چې دا خو لګیا دي په دې غاښونو سمګي د لرې نه اندازه ولګوله هلکه وې دانګې ملګرو ته وایه چې تخته د ظالم بچو مسلمانان خو غاښونه تېره کوي راته ښکاري چې زمونږ د خوراک پروګرام یې جوړ کړی دی الله پاک د دغه مسواک د استعمال په وجه باندې او د کافرانو د هغه منظر د کتو په وجه باندې کافران په تیښته ولېږل او مسلمانانو ته الله رب العزت فتح ورکړله ګوره دا یو سنت دی خو معمولی سنت نه دی ښکاري به مونږ د ډېر معمولی څه شی نه ښکاره کېږي لیکن دا ډېر عظیم سنت دی چې یو سنت باره کې او د یو عمل باره کې د یو سیز باره کې د الله پیغمبر دونو فرمایي چې بېشک دا د خولې پاکوالی دی نو ما تاسو ته ووایي چې په برش خو به پاکوالی تش راشي په سنت خو پرې نه پوره کېږي د الله پیغمبر فرمایل د خولې پاکوالی دی خو د خولې د پاکوالي سره سره دا د الله رب العزت د رضامندۍ والا عمل د الله پاک په باندې خوشحالیږي او ګوره د رمضان په میاشت کې حدیث پاک کې راځي که نه چې د مسلمان روژهدار د خولې بدبویي چې ده دا الله پاک د مشکو د عنبرو د خوشبویۍ نه زیاته خوښه ده لیکن په رمضان کې مسواک کول سنت دی پابندی نشته رمضان کې مسواک کوه هغه کومه خوشبو چې ستا د خولې نه دي د رمضان په وجه او هغه د اولګې د وجې نه راځي چې ستا معده خالي ده نو ستا مسواک سره هغه خوشبویي چېرته ځي نه هغه خوشبویي چې الله پاک پې خوشحالیږي او د مشک او د عنبرو نه زیاته خوښه ده هغه خوشبویي چېرته هم نه دي په مسواک باندې نو د مارو مسواک دا یو ډېر عظیم عمل